अस्सलाम अलैकुम। लो जी सैटरडे आ गया है और असी भी आ गए हैं ताड़ नाल गप शप लाने वास्ते। बहुत मज़े मज़े की गप है, बड़ी खबरें हैं इस वीडियो में भी। और आज आपको मैं माल रोड भी दिखाऊंगा कि लाहौर में कोई चिड़ी ने पार मारे है कि नहीं। आज 8 फरवरी है। आज देखना यह है कि कोई चिड़ी ने पार मारे है, कोई कौवे ने पार मारे है, कोई कबूतर ने पार मारे है। ये सिर्फ यकीन करें सोशल मीडिया की जमात है बस। और वो भी भगोड़े हैं सारे, शबाज गिल, उमर रियाज, मुईद पीरज़ादा, राजा आदिल, साबर शापर, ये सारे भगोड़े हैं। वहाँ से ये वीडियो चला रहे हैं जी। वाह जी वाह, निकलो ना बाहर, इतने निकलो। कल तो ख्वाजा आसिफ ने कहा जी सवाबी में जलसा करते हो, अपने खिलाफ ही जलसा कर रहे हो। सवाबी में आपको क्या मसला है? हाँ जी, उत्थे तो मौलाना फजल रहमान जलसा करना चाहिए सी। कहते आओ ना पंजाब सिंध बलोचिस्तान आओ। कल ये ख्वाजा आसिफ ने बड़ी बड़क मारी है और इन्होंने कहा था हमें अगर मीनार पाकिस्तान पे इजाज़त ना दी गई तो हम पूरे पाकिस्तान को जलसा गाह बना देंगे। वो आपको एंड पे मैं दिखाता हूँ कैसे इन्होंने जलसा गाह बनाया है। अच्छा जी, सबसे अहम खबरें हैं। आज ये योम सियाम मना रहे हैं और वो ज़ाहिदा बुखारी है जो नून लीग की, उसने कहा जी ये योम सियाम मना रहे हैं और हम योम तरक्की मनाएंगे इंशाल्लाह। तरक्की की तरफ पाकिस्तान जा रहा है तरक्की की तरफ। कल आपने देख लिया ना कि किस तरीके से ज़बरदस्त तरीके से तरक्की हो रही है, ज़बरदस्त तरीके से। अच्छा जी, अभी ताज़ा खबर आई है कि मुल्तान से वो मेहरबानो और जवेद हाशमी का कोई एक दामाद है, वो बहार, और वो गिरफ्तार हो गए हैं जी। ये कोशिश करना चाह रहे थे कि असी कोई रैली शैली कढ़िए या कोई लोगों को इकट्ठे करिए, तो उधर कोई बंदे इकट्ठे नहीं हुए थे। हुकूमत ने, पुलिस ने फिर इनको गिरफ्तार कर लिया। और सर जी गिरफ्तार किया है ना तो 4 दिन इन्होंने अपना मेहमान भी बनाओ। क्या मैं ये गलत कहता हूँ? ये क्या करते हैं, ये हमेशा एक थाने से पकड़ के अगले थाने में छोड़ देते हैं ताकि वो पैदल 1 घंटे में आ जाएं। घर वो आ जाते हैं तो फिर वो कहते हैं यार पानी शानी पिलाओ, चाय शाह पिलाओ, असी तो आ गए। उन्होंने भी नाम लिखवाना होता है और इन्होंने भी कार्रवाई डालनी होती है, बस और कोई नहीं है। तो आज पूरे पाकिस्तान में कहीं भी नहीं है। सवाबी में जलसी होगी और वहाँ पे जो बातें शातें होंगी हम आपको बता देंगे। अभी तो वहाँ खाली कुर्सियाँ पड़ी थी, अभी दिखा रहे थे, तो जो बात होगी आपको बता देंगे। बाकी कहीं भी कोई भी एहतजाज नहीं होगा, कोई भी बड़ा एहतजाज नहीं होगा। वैसे भी इस्लामाबाद में और बाकी सूबों में दफ़ा 144 हुकूमत ने लगा दी है कि अमन व अमान का मसला। क्रिकेट मैच हो रहे हैं, पूरी दुनिया की टीमें आई हुई हैं, इन्होंने अपनी पई हुई है फितने नू, इस फितने नू अपनी पई हुई है। ये फितना कभी भी बाज नहीं आएगा। ये हम आपको कह रहे हैं कि ये लातों के भूत हैं, बातों से बाज नहीं आएंगे। इनको पकड़ो, ठीक है। तो जनाब वो पकड़े गए हैं। आए जी, सुप्रीम कोर्ट के 8 में से 4 जज रह गए। वो जरा 8 तक ग्रुप बने सी ना, 4 रह गए ने। वो अपने बचपन में वो कहानी पढ़ी है ना, 5 चूहे घर से निकले करने चले शिकार, 1 चूहे को आ गई खांसी, बाकी रह गए 4 चूहे जो जोश में आके लगे बजाने बीन, 1 चूहे को आ गई खांसी, बाकी रह गए 3 चूहे जो डर के बोले आओ घर को भाग चलें, 1 चूहे ने बात न मानी, बाकी रह गए 2, दोनों ही थे नेक, 1 चूहे को खा गई बिल्ली बाकी रह गया 1, और 1 चूहे ने कर ली शादी और यूं उसको मिली बीवी बुशरा लड़ाकी। ठीक है जी, ये इनका हाल है आजकल ये है। कोई घर इनका कोई सर जी यकीन करें, इनका जितना जमात इस्लामी एहतजाज कर लेती है ना, जितना कोई और पार्टी कर लेती है, जितना हम जस्टिस पार्टी वाले कर सकते, ये इतना भी अब नहीं कर रहे। डर गए हैं ना, बस निकम्मे आए थे, बस वो बैठे हैं। अभी इनको उम्मीदें दिला रहे हैं जो बाहर वो वीलागर हैं। और जनाब इमरान खान आया, हाँ जी आया, ट्रक थले आया ट्रक थले आया। तो ये पाकिस्तान के लिए सोचो। आज पूरे पाकिस्तान में खुशियां मनाई जा रही हैं कि 17 साल बाद जो है वो क्रिकेट के मैच हो रहे हैं, तो आप उनको पकड़ो, आप उनके साथ जश्न मनाओ। आप जो है ना, आप दहशतगर्दी के लिए निकले हुए हैं, इसलिए इनको पकड़ो। ये पकड़ो इनके लिए कह रहा हूँ।
اچھا جی 4 ججوں نے خط لکھ دی ہے جس کے اوپر میں نے آپ کو چوہے والی نظم سنائی ہے. تو اب 8 میں سے 4 رہ گئے ہیں پھر 2 رہ جائیں گے. تو ان کا جو رہ گئے ہیں نا, اگر یہ بات نہیں آ رہا بار بار خط و کتابت کر رہے ہیں, ان کے خلاف ریفرنس ڈال کے ان کو فارغ کرو. ان کو وکالت ان کو جو ہے نا ججی سوٹ نہیں کر رہی. اس کے علاوہ جناب علی بابر ستار نے اسلام آباد میں جو امریکی ہے جس کے اوپر الزام لگا تھا کہ امریکی ہے, اس نے بھی خط لکھ دی ہے کہ اے جنہ نے 3 ججوں نے حلف نہیں لیا وہ جج ہی نہیں ہے, ان کے کوئی فیصلے ہی نہیں ہیں. اور بھئی تو چیف صاحب تو وڈے ہیں, آپ چیف جسٹس نے ان کو کہا ہے آئیں بیٹھیں, کیس ان کو مارک کیے ہیں لگائیں, آپ کہہ رہے ہیں وہ جج ہی نہیں ہے, حلف ہی نہیں لیا. آپ بہت پڑھے ہوئے ہیں, آپ ایم کیو میں جو پڑھتے رہے ہیں نا وہ ہمیں پتہ ہے, بوری بند جو پروگرام آپ کرتے رہے وہ سارا پتہ ہے آپ کا. آپ بڑے وہ نہ بنے سارے سپریم کورٹ کے جج سے بھی آپ اوپر ہو گئے ہیں, چیف جسٹس سے بھی اوپر ہو گئے ہیں, سیاسی بھرتی آپ کی ہوئی ہے, اس کو بھی فارغ کرو جی امریکی خط کے ذریعے. یہ کہتے ہیں جی وہ جج ہی نہیں ہیں جنہوں نے حلف نہیں اٹھایا, وہ ان کا ٹرانسفر ہوا ہے, ٹرانسفر پہ کون سے حلف ہوتے ہیں. ہاں تیرا ٹرانسفر جب ہوئے گا نا امریکہ, اتنے تینوں حلف دینا پینا ہے, یہ میں آپ کو بتا دوں. اور اگلا ہے جناب پہلا میچ آج کرکٹ کے نیوزی لینڈ کے ساتھ ہمارا ہو رہا ہے, اس وقت شروع ہے, اور الحمدللہ نئے اسٹیڈیم کا آغاز ہو گیا ہے. خوشی کی خبریں ہیں, وہی کہہ رہے ہیں کہ وہ کوئی ہے کہ جی سوائے ابلیس کے سارے لوگ خوشیاں منا رہے ہیں, فتنے کے علاوہ سارے لوگ خوشیاں منا رہے ہیں. ٹھیک ہے, نئے اسٹیڈیم میں مریم نواز نے کہا ہے کہ جناب یہ نیا اسٹیڈیم دیکھ کے میرا دل خوشی سے بالکل باغ ہو گیا ہے, اور یہ سارا وہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ بہت زبردست ہے. طلال چودھری نے بھی پریس کانفرنس کی ہے کہ جناب تسی تو کہتے سی 47 فارم والے ہیں, تو ہن 47 فارم والے نال آپ جعلی مذاکرات کر رہے ہیں. آئے نا مذاکرات کیوں کیے ہیں, تو یہ 47 فارم کتنے گئے. مولانا فضل الرحمان سے بڑی امیدیں لگا کے بیٹھے ہیں. مولانا کہا جاؤ اپنے گھر جاؤ, پہلے مینوں کے پی کے دا حساب دیو, پھر تاڑے نال میں گل کراں گا. اسد کیسر نے کھانے پہ بلایا ہے تو میں آ گیا ہوں بس, اور میرا آپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. پہلے کے پی کے کا حساب دیں کہ آپ نے جو ادھر ہمارے ساتھ دھاندلی کی ہے. ٹھیک ہے, تو لہٰذا آج آپ جناب علی وہ آپ جشن منائیں, ترقی کا جشن منائیں. آج ہی شہباز شریف صاحب نے کہہ دیا کہ انشاءاللہ بجلی یہ فروری میں بہت سستی کر رہے ہیں. لوگوں کو ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے سر, ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے. بہت اچھی خبریں ہیں. اور بھی کہیں سے پکڑ دھکڑ ہوئی ہے تو آپ ہمیں میسج کریں, ہم آپ کو بتائیں گے کہ جناب کیا کیا ہے. اور اب میں تھوڑا سا آپ کو مال لوٹ دکھا رہا ہوں کتنا پرسکون ہے, دیکھیں. یہ جی میں ہائی کورٹ سے باہر اب نکل رہا ہوں, تو یہ آپ کو بتاتا ہوں جی پی او چوک, جہاں یہ اکثر وکیل ان کے جو ہے نا وہ احتجاج کر رہے ہوتے ہیں. بالکل سکون.com ہے, سکون ہے, کوئی ادھر وہ نہیں ہے مسئلہ کہ کوئی ادھر ہو. یہ میں آپ کو چاروں طرف سے دکھا رہا ہوں, یہ دیکھیں, یہ کوئی احتجاج ہو رہا ہے کہیں, دیکھیں نہیں ہے نا. یہ آگے بھی دیکھ لیں, آگے تک دیکھ لیں, کوئی احتجاج نہیں ہے. بس ان کے غبارے سے نا اب جو ہوا مصنوعی بھری گئی تھی نا وہ نکل گئی ہے, بالکل نکل گئی ہے. سب ٹریفک رواں دواں ہے, سب لوگ ادھر, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. بلکہ حکومت کو اتنا اعتماد تھا کہ انہوں نے ادھر پولیس ہی نہیں لگائی کہ وہ لگا دیں, پولیس ہی زیادہ لگا دیں نا. میاں صاحب یہ گفٹ آپ دے رہے ہیں مجھے کس حوالے سے؟ یہ آپ کی برتھ ڈے ہے, برتھ ڈے ایڈوانس لو جی, برتھ ڈے کے گفٹ ملنا شروع ہو گئے ہیں. برتھ ڈے مبارک. میاں اسلم صاحب یہ میرے لیے امریکہ سے لائے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. لوکل ہی سر, لوکل ہے, لیکن آپ تو امریکہ سے آئے ہیں. میں آیا ہوں لیکن یہ لوکل ہے. اور دوسرا تحفہ بعد دیں گے. اللہ آپ کو صحت دے, توانائی دے, تھینک یو, عزت دے, آنر دے, رسپیکٹ دے, آپ اور ترقی کریں. تھینک یو, خدا حافظ.